शहजादा दाऊद, मकसूद कादर शाह और दुनिया भर के बहरी माहिरीन, ये तीनों मुख्तलिफ अकाइयाँ हैं। ये तीनों एक दूसरे को नहीं जानते, लेकिन सूरह नूर की 40वीं आयत ने इन सबको एक दूसरे से बांध दिया। टाइटन आबदोज 18 जून को कनाडा के इलाके न्यू फाउंडलैंड से 400 मील दूर डूब गई। लेकिन ये डूबते डूबते कुरान मजीद का एक और राज खोल गई। इसने दुनिया को हकानियत की एक और मिसाल दे दी। शहजादा दाऊद पाकिस्तान के अमीर तरीन बिजनेसमैन हुसैन दाऊद के साहबजादे हैं। हुसैन दाऊद खरबपति हैं। ये बिजली, फूड एंड एग्रीकल्चर, पेट्रोकेमिकल, केमिकल स्टोरेज, सोलर एनर्जी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल शोबों में कारोबार करते हैं। दाऊद खानदान 100 साल से कारोबार कर रहा है। ये एंग्रो कॉरपोरेशन और दाऊद हरकुलिस के मालिक हैं। शहजादा दाऊद इनके बड़े साहबजादे हुसैन दाऊद के 4 बच्चे हैं: सबरीना, शहजादा, उज़मा और समद। शहजादा दाऊद की उम्र 48 साल थी। इनकी बेगम करस्टीन बरतानवी हैं और इनके 2 बच्चे हैं, बेटा सुलेमान और बेटी अलीना। ये लोग बरतानिया में रहते हैं। हुसैन दाऊद ने 2021 में शहजादा दाऊद को एंग्रो का नायब चेयरमैन बना दिया। शहजादा गैर मामूली इंसान थे। इन्हें फोटोग्राफी और जानवर पालने का शौक था। ये नेचर लवर भी थे और फलाह बहबूद के लिए बेतहाशा काम करते थे। ये अपने 19 साल बेटे सुलेमान के साथ 18 जून 2023 को टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन आबदोज के जरिए समंदर में उतरे और फिर बाहर नहीं आ सके। ये आबदोज ओशन गेट कंपनी के मलकियत थी और इसका सीईओ स्टॉकन रश भी इनके साथ था। आबदोज में 5 लोगों की गुंजाइश थी और इसमें 5 ही लोग थे, 3 मुसाफिर और 2 अमले के लोग, शहजादा सुलेमान और बरतानवी अरबपति हमेश बार्डिंग। आबदोज को पॉल हेनरी चला रहा था, जबकि सीईओ स्टॉकन रश भी इनके साथ था। ओशन गेट 2021 से अरब पतियों को समंदर की तह में 3300 मीटर नीचे टाइटैनिक के मलबे की सैर करा रही थी। टाइटैनिक 1912 में दुनिया का सबसे बड़ा और जदीद बहरी जहाज था। ये जहाज अपने पहले सफर के दौरान ही न्यू फाउंडलैंड से 400 नॉटिकल मील दूर बर्फ के पहाड़ से टकराकर तबाह हो गया और इसका मलबा 3500 मीटर गहराई में डूब गया। जहाज पर 2000 मुसाफिर सवार थे। इनमें से 1500 डूबकर मर गए। टाइटैनिक का मलबा 1985 में दरियाफ्त हुआ और ओशन गेट ने 2021 से दुनिया भर के उमरा को इसकी सैर करानी शुरू कर दी। ये सैर 10,500 किलोग्राम वजनी और 21 फुट चौड़ी आबदोज टाइटन में कराई जाती थी, जिसमें 96 घंटों का लाइफ सिस्टम मौजूद होता था और कंपनी फी कस $2.5 लाख वसूल करती थी। आबदोज समंदर में 13,100 फुट गहराई में जा सकती थी। शहजादा दाऊद और सुलेमान दाऊद 18 जून को बहरी जहाज MV पोलर प्रिंस के जरिए टाइटन में सवार हुए और आबदोज पानी में उतर गए। 1 घंटा 45 मिनट बाद आबदोज का कंट्रोल रूम से राब्ता टूट गया। अमरीकी बहरिया ने ऐन इस वक्त अपने लॉन्ग रेंज सोनार सिस्टम के जरिए पानी में धमाके की आवाज सुनी। अमरीका ने यह सिस्टम 1950 में बहीरा ओकेन्यूस में रूसी आबदोजों से बचने के लिए लगाया था। आज तक की तहकीकात के मुताबिक आबदोज 1.25 घंटे बाद भी लॉजिक जून धमाके से फट गई थी। ये जून 3000 मीटर की गहराई में है। आबदोज की दुम और लैंडिंग फ्रेम टाइटैनिक के मलबे से 1600 फुट के फासले पर मिला। ताहम लाशें गायब थीं और ये लाशें सिरे दस्त किसी टेक्नोलॉजी की मदद से दरियाफ्त नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? हमें इसके लिए मकसूद कादर शाह की कहानी सुनना होगी। मकसूद कादर शाह पंजाब सिविल सर्विस के मुलाजिम थे। इनकी बेगम गायनाकोलॉजिस्ट हैं। बेगम साहबा मुलाजमत के सिलसिले में बहरीन गई और ये बहुत जल्द शाही खानदान की डॉक्टर बन गई। 2012 में मकसूद कादर की ट्रांसफर बहरीन एम्बेसी में हो गई। ये वहां काम करते रहे और फिर उन्होंने रिटायरमेंट लेकर बहरीन में अपना कारोबार शुरू कर दिया। बेगम साहबा रॉयल डॉक्टर हैं और मकसूद कादर बिजनेसमैन। अब इनका शहजादा दाऊद के साथ क्या ताल्लुक है, हमें ये जानने के लिए बहरी माहिरीन की तरफ जाना होगा। टाइटन में बिलियनियर सवार थे, चनाचे पूरी दुनिया की मीडिया ने यह खबर उठा ली। दुनिया जहां के बहरी माहिरीन भी सामने आए और दुनिया को पहली मर्तबा पता चला समंदर में तह दर तह बहरें होती हैं। एक बहर के बाद दूसरी बहर और दूसरी बहर के बाद तीसरी बहर आती है और ये बहरें समंदर में सन्नाटा और अंधेरा करती चली जाती हैं। बहरों का बाकायदा वजन भी होता है। समुद्र के बलाई पानी का वजन 6.6 किलोग्राम फी मुरब्बा इंच होता है। हर 10 मीटर बाद बहर तब्दील हो जाती है और पानी का वजन दुगना हो जाता है। यहाँ तक कि 3000 मीटर गहराई में जाकर पानी का वजन 300 गुना बढ़ जाता है। समुंदर में 2 घंटे गहराई में सफर के बाद पानी में अंधेरे के ऐसे गहरे बादल छा जाते हैं जिन्हें लफ्जों में बयान नहीं किया जा सकता। क्यों?
کیونکہ یہ اندھیرا دنیا کے کسی بھی مقام پر انسان کے تجربے میں نہیں آتا۔ بحری ماہرین اس اندھیرے کو پچ ڈارکنیس کہتے ہیں۔ یہ اندھیرا اتنا گہرا ہوتا ہے کہ انسان دوسرے ہاتھ کو ٹٹول نہیں سکتا۔ اس گہرائی میں دباؤ اور اندھیرے کے بعد سردی اور کمیونیکیشن کا عذاب بھی نازل ہو جاتا ہے۔ پچ ڈارکنیس کی سردی ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ وہاں پہنچ کر دنیا کے تمام جی پی ایس سسٹم بھی جواب دے جاتے ہیں۔ کیوں؟ وجہ آج تک معلوم نہیں ہو سکی۔ سائنسدان اس مقام کو مڈ نائٹ زون کہتے ہیں، اور ٹائٹن آبدوز اس مقام پر حادثے یا دھماکے کا شکار بنی، لہٰذا وہاں سے لاشوں کی تلاش ناممکن ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ان معلومات کا مقصود قادر اور ٹائٹن آبدوز سانحہ کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ ہمیں یہ جاننے کے لیے سورہ نور کی آیت 40 پڑھنا پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مڈ نائٹ زون اور پچ ڈارکنیس کے بارے میں بتایا ہے۔ آج کے لیے اہم ترین آیت بھی ملاحظہ کیجیے۔ یہ جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا ہو، موجوں کے اوپر موجیں اٹھ رہی ہوں، اوپر سے گہرے سیاہ بادل چھائے ہوئے ہوں، اوپر تلے بہت سے اندھیرے ہوں، اگر کوئی اپنا ہاتھ نکالے تو وہ اس ہاتھ کو بھی نہ دیکھ پائے۔ اس کا انگریزی ترجمہ ہے The darkness in a deep sea covered by waves upon waves, topped by dark clouds, darkness upon darkness. If one stretches out their hand, they can hardly see it. آپ یہ آیت دوبارہ پڑھیں، اس کے بعد ٹائٹن آبدوز کے سانحہ پر ماہرین کی رائے بھی دوبارہ سنیں، اور پھر اپنے آپ سے سوال کریں، آج سے 1400 سال پہلے جب انسان سمندر میں 3 میٹر سے زیادہ گہرائی میں نہیں گیا تھا، اس وقت قرآن مجید میں کس نے ڈکلیئر کیا سمندر میں موجوں کے اوپر موجیں ہوتی ہیں، اور یہ گہرے بادلوں کی طرح ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہیں، اور یہ ایک ایسا اندھیرا تخلیق کر دیتی ہیں جس میں ایک ہاتھ دوسرے کی شناخت نہیں کر سکتا۔ یہ حقیقت 1400 سال پہلے کس طرح معلوم ہو گئی؟ دنیا 1985 میں ٹائٹینک کا ملبہ تلاش کر پائی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے 6 ہجری میں بتا دیا ہم سمندر میں موج کے اوپر موج چلاتے ہیں۔ یہ موجیں گہرے بادل جیسی ہوتی ہیں، اور یہ ایک ایسی پچ ڈارکنیس تخلیق کرتی ہیں جس میں بینائی جواب دے جاتی ہے، اور ٹائٹن اس پچ ڈارکنیس میں گم ہوئی یا تباہ ہو گئی۔ کیا یہ محض اتفاق تھا؟ مجھے یہ آیت مقصود قادر نے بحرین سے بھجوائی تھی۔ میں نے اس کا بار بار مطالعہ کیا اور میری آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئی، اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس نے مجھے اپنے اس دین میں پیدا کیا جس نے دنیا کو 1400 سال پہلے پچ ڈارکنیس، موج کے اوپر موج اور پھر اندھیرے کے بادلوں کے بارے میں اطلاع دی تھی، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تھا کہ اللہ جس کو روشنی نہ دے اسے کبھی روشنی نصیب نہیں ہوتی۔ اور مجھے ساتھ ہی یہ بھی محسوس ہوا اللہ تعالیٰ نے شاید دنیا کو اپنی آیت کی طرف متوجہ کرنے کے لیے ٹائٹینک اور ٹائٹن کو ڈبویا تاکہ لوگوں تک اس کا پیغام پہنچ سکے۔ شاید اللہ تعالیٰ اس سانحے کے ذریعے عالم اسلام کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہو، تم لوگ بلا وجہ احساس کمتری کا شکار ہو، اور اس احساس کمتری میں ان لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہو جنہیں اللہ نے ایمان کی روشنی سے محروم رکھا ہوا ہے۔ تم ان لوگوں کی طرف نہ دیکھو اور صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تمہارے حالات صرف وہی بدلے گا۔ حسین داؤد اس المناک حادثے کے بعد زندگی کی مشکل ترین دور سے گزر رہے ہیں۔ اللہ پاک انہیں صبر و ہمت عطا کرے۔ تاہم انہیں چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی یاد میں پاکستان میں کوئی ایسا قرآن سینٹر بنائیں جس میں ماڈرن لائف اور قرآن مجید پر ریسرچ کے ذریعے ثابت کیا جا سکے ہمارا دین سچا اور دنیا کا جدید ترین سائنٹیفک معجزہ ہے۔ شاید اس تقریب میں تعمیر کا کوئی راز چھپا ہوا ہو، شاید اللہ تعالیٰ حسین داؤد فیملی سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہو۔ بے شک اللہ جس کو روشنی سے نوازتا ہے اس کے ذہن سے اندھیرے کے سارے بادل خود بخود چھٹ جاتے ہیں، اور آخری بات انسان کو بعض اوقات اپنی موت کے مقام تک پہنچنے کے لیے $2.5 لاکھ ادا کرنے پڑ جاتے ہیں، اسے اپنی موت خریدنا پڑ جاتی ہے۔